बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। खतूत लिखे थे, एक ख़त लिखा था स्पीकर कौमी असम्बली सादिक ने और एक मलिक अहमद ख़ान जो स्पीकर पंजाब असम्बली हैं, और उन्होंने इलेक्शन कमीशन को कहा था कि सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला साइड पर रख दें, कानून साजी हो चुकी है, उस कानून साजी के मुताबिक आप मखसूस नशिस्तें अलॉट करें। क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने ज़राए से क्या कहा, ज़राए से उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने ताहाल मखसूस नशिस्तों पर इलेक्शन एक्ट तरमीम पर अमल दरामद का फ़ैसला नहीं किया, ताहम इलेक्शन कमीशन का इलेक्शन एक्ट पर अमल दरामद का इम्कान है। ये सोर्सेस से खबर जो है वो चलवाई गई। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले मौजूद हैं कि कानून में तरमीम की सूरत में नए कानून पर अमल दरामद होगा। सुप्रीम कोर्ट में CMA मौजूद है जिसमें सवाल है कि इलेक्शन एक्ट पर अमल करे या सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर। इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पर अभी तक समाअत नहीं हुई, 1 माह से ज़ायद अरसा हो गया। ये दरख्वास्त जो है वो ज़ेर इल्तवा है, CMA पर अभी तक केस नहीं लगा, उस पर समाअत नहीं की गई, लिहाजा ये इस बुनियाद पर कहा जा रहा है कि ये फ़ैसला कर लिया जाएगा। और ये वो मुतबादिल बंदोबस्त है। इस पर आने से पहले कि जो हेड काउंट है उसका क्या मामला चल रहा है, दीगर क्या डेवलपमेंट्स चल रही हैं, मैं आपको ज़रा क्विकली बता दूं कि जो ये तमाम बहस है या ये बात है, ये बिलावल भुट्टो ज़रदारी के उस खिताब से जो है वो शुरू हुई जिसमें बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने हैरान कुन तौर पर ये बताया। मैं क्योंकि इस खिताब के ऊपर बड़ी तफसीली बात कर चुका हूँ गुज़श्ता वीडियो में, तो आई विल नॉट रिपीट दैट, लेकिन मैं सिर्फ 32 सेकंड का क्लिप चला देता हूँ कि जिसमें बिलावल वाज़े तौर पर बताते नज़र आ रहे हैं कि हमने जितना इंतज़ार करना था कर लिया, अब हम आईनी तरमीम जो है वो अपने तरीके से ब्रूट मेजॉरिटी से ज़मीर, उन्होंने कहा कि जिनके बदल गए हैं उनके वोटों से करवाने जा रहे हैं। बिलावल ने क्या कहा था सुने। हुकूमत ने ये फैसला कर लिया है कि जितना वो इंतजार कर सकते थे उन्होंने कर लिया। तो जो मेरे सामने ऑप्शंस है वो ये कि या हुकूमत बिल लेकर आए, वो अपने नंबर्स हमारे ऑपोजिशन के दोस्त तो नहीं होंगे, लेकिन जो ज़मीर के मुताबिक वो दे रहे हैं उस तादाद पे ये पूरा होगा और हम उसी तरीके से ये अदालत नून लीग की मर्जी का बनाएं। अदालत बनाएं, नून लीग की मर्जी का अदालत बनाएं, पीपल्स पार्टी बनाएगी नून लीग की मर्जी की अदालत। और जिस तरीके से उन्होंने काजी फायज़ ईसा को अपना हीरो बनाया इस तकरीर में, उससे ये लगता है कि हुकूमत अगर नंबर अपनी मर्ज़ी से अपने तरीके से ज़मीर वाली बात करके पूरा करेगी तो उस सूरत में फिर हुकूमत वो मुसवदा पास करवाने की कोशिश करेगी जो 14-15 सितंबर की दरमियानी रात जो है वो सामने 15 सितंबर की रात सामने आया था, जिसमें आर्टिकल 8 में, आर्टिकल 199 में, आर्टिकल 243 में, आर्टिकल 175 में, आर्टिकल 48 में, आर्टिकल 91 में, 191 में, 183, 185, 186, इन तमाम आर्टिकल्स में जो तरामीम उस वक्त मौजूद थी, हुकूमत वो तरामीम पास करवाएगी। पीपल्स पार्टी जो है वो कंधे से कंधा मिलाकर नवाज शरीफ के साथ इस तमाम मामले में सहूलतकार के तौर पर मौजूद है। पीपल्स पार्टी ने अपना वोट, अपनी सपोर्ट, सब कुछ उनके पलड़े में डाल दी है। और फिर अब बात ये होगी कि काजी फायज़ ईसा को जिस तरीके से ग्लोरीफाई किया है, अपना हीरो करार दिया है बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने, अपना रोल मॉडल एक तरीके से उनको करार दिया है, ये बताकर कि हम उनको सलाम पेश करते हैं। इतना बहादुर, इतना बेबाक, इतना नडर चीफ जस्टिस आज तक पाकिस्तान की तारीख में नहीं आया। ऐसा चीफ जस्टिस ही तो हो जो आमिर की आंखों में आंखें डालकर देख सके। ये गुफ्तगू की बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने, जिससे अब ये बात चल रही है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी और हुकूमत का मंसूबा ये है कि अब उसी ड्राफ्ट पे जाया जा सकता है जो कि पहले मौजूद था, जिसमें 68 साल उम्र कर दी जाएगी चीफ जस्टिस की, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनेगी, उसमें काजी फायज़ ईसा उसके चीफ जस्टिस होंगे। और ये बातें इस वक्त चल रही हैं, लेकिन साइड बाय साइड क्या तैयारी चल रही है कौमी असम्बली में, ज़ोहराने की तैयारी चल रही है। 2 दिन पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने एक ज़ोहराने का एहतमाम किया था सेनेट ऑफ पाकिस्तान के लिए। सेनेट के बैंक्वेट हॉल में वो ज़ोहराना हुआ था और उसमें पत्ते शो किए गए थे, अपनी स्ट्रेंथ शो की गई थी, वो पावर शो था कि हमारे साथ कितने सेनेटर्स मौजूद हैं। और उन सेनेटर्स में हैरान कुन तौर पर 3 बड़ी हैरान कुन शिरकत जो है वो आप कह सकते हैं कि हुई थी। उसमें कामिल अली आगा मौजूद थे हुकूमती सेनेटर्स के अलावा।
اور سعدیہ عباسی جنہوں نے پہلے کہا تھا کہ میں ووٹ نہیں دوں گی، شاہد خاقان عباسی کی بہن، وہ بھی وہاں پر موجود تھیں، اور بی این پی مینگل سے تعلق رکھنے والی، اگرچہ وہ آزاد حیثیت میں سینٹ آف پاکستان کے رکن ہیں، سینیٹر نسیمہ احسان صاحبہ، وہ بھی موجود تھیں۔ نسیمہ احسان صاحبہ نے وہاں پر رپورٹر سے جو بات کی، انہوں نے اس میں کہا کہ کوئی دباؤ نہیں ہے، کچھ ایسا نہیں ہے، لیکن پھر اسی شام ہم نے دیکھا کہ وہ سینٹ کے فلور کے اوپر رو پڑیں، آپ دیدہ ہو گئیں، اور انہوں نے جو اپنی کہانی سنائی، پھر یوسف رضا گیلانی کے چیمبر میں جا کے انہوں نے بتایا کہ میں کس صورتحال سے گزر رہی ہوں۔ اس کے اوپر سینیٹر کامران مرتضیٰ نے تقریر کی، اس پر جو عمر فاروق قاسی ہیں اے این پی کے، انہوں نے تقریر کی، اس کے علاوہ اس پہ مولانا عطاء الرحمان نے، اس کے علاوہ باقی لوگوں نے تقاریر کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ اگر اس طریقے سے آئینی ترمیم پاس کرنی ہے، بدماشی سے کرنی ہے، تو پھر یہ ایگزیکٹ کوٹ اینڈ کوٹ الفاظ کامران مرتضیٰ کے یہ تھے کہ آپ کیل ٹھوک رہے ہیں ہمارے دلوں میں، جب یہ کیل باہر نکلے گا تو پھر گوشت پھٹ جائے گا، خون کا فوارہ بلند ہوگا، حالات خراب ہوں گے، اور پھر وہ آپ سے سنبھالا نہیں جائے گا۔ اس طریقے کی گفتگو جو ہے وہ کی گئی، اور کہا گیا کہ معاملہ افہام و تفہیم سے حل کر لیا جائے۔ تو وہ جو اسٹرینتھ جو ہے وہ دکھائی گئی تھی، آج قومی اسمبلی میں وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف جو ہیں وہ ایک ظہرانہ کرنے جا رہے ہیں۔ اب سے چند ہی گھنٹے کے بعد جو ہے وہ ظہرانہ اس کا وہ شروع ہو جائے گا، جس پر حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ہماری گنتی تو پوری ہے، لیکن چیکنگ ضروری ہے۔ ہم نے ہر صورت میں انشور کرنا ہے کہ ہمارا ہیڈ کاؤنٹ، وہاں پر بندے گنے جائیں گے، گنتی شمار کیے جائیں گے کہ کتنے لوگ ہیں، کتنے کم ہیں، کتنے بندوبست کرنے ہیں۔ اس طریقے سے آئینی ترمیم ہو رہی ہے۔ اور وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں انہوں نے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بلایا ہے، وہاں پر پارلیمانی پارٹی میں وہ خطاب کریں گے، بات کریں گے اس آئینی ترمیم کا مسودہ۔ تو ظاہر ہے کہ انہوں نے ابھی تک اپنا جو اوریجنل جو بھی پاس کرنا ہے وہ شیئر نہیں کیا، لیکن وہاں پر وہ ظاہر ہے کہ شاید بتائیں، ان کو بتا بھی دیں، دے بھی دیں اس مسودے کی کاپی، وہ کریں گے، اور پھر اس کے بعد ظہرانہ پارلیمنٹ ہاؤس میں ہی دیا جائے گا۔ بڑی ہسل بسل ہوگی، اور نون لیگ کے غیر حاضر ہونے والے اراکین کو تنبیہ کر دی گئی ہے، وارننگ دے دی گئی ہے، کہہ دیا ہے کہ کس کا کوئی بھی ضروری کام ہے، کوئی بیمار ہے، کسی کو کوئی بھی مسئلہ ہے، کسی کے گھر میں کوئی مسئلہ ہے، کوئی بیماری ہے، کوئی شادی ہے، کوئی اور مسئلہ ہے، ہر صورت میں آپ نے اپنی پریزنس پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں اور پھر ظہرانے میں یقینی بنانی ہے۔ اگر یہ نہیں کیا جائے گا تو پھر ان کے خلاف نہایت سخت کارروائی ہوگی۔ یہ ایک بات کیوں کی جا رہی ہے؟ کیونکہ ایک حیران کن دعویٰ جو ہے وہ بیرسٹر گوہر کی طرف سے اور پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ 7 اراکین ہیں حکومت کے جو کہ اس آئینی ترمیم کو ووٹ نہیں دینے جا رہے، وہ ووٹ نہیں دیں گے۔ یہ بڑا ہی حیران کن دعویٰ تھا۔ اب کیا دعویٰ درست ہوتا ہے پاکستان تحریک انصاف کا؟ یہ لوگ آتے ہی نہیں ہیں سرے سے 7 لوگ، یا پھر ان کے نمبر پورے ہو جاتے ہیں، یا کوئی قومی اسمبلی یا سینٹ میں پہنچ کر ووٹ نہیں دیتا۔ یہ تو اب اس کا ٹائم جو ہے وہ فیصلہ کرے گا، وقت جو ہے وہ بڑا جلد وہ قریب ہے۔ ابھی جو ہے وہ وفاقی کابینہ کا اجلاس، پھر سینٹ آف پاکستان 11 بجے 3 بجے قومی اسمبلی کا اجلاس۔ یہ واضح کرتا ہے کہ طریقہ کار حکومت جو کہہ رہی ہے، فیصل واوڈا نے اعلان کر دیا کہ نمبر بھی پورے ہیں، نمبری بھی پورے ہیں، صبح 11 بجے انہوں نے کہا کہ پاس ہو جائے گی۔ تو سینٹ آف پاکستان میں کیا ہو رہا ہے اور قومی اسمبلی میں کس طریقے سے نمبر پورا ہوتا ہے؟ نہیں، اس نمبر گیم کے حوالے سے میں اب سے تھوڑی دیر کے بعد پہنچ جاؤں گا وہاں پر قومی اسمبلی اور سینٹ، وہاں اجلاس میں جو کچھ ہو رہا ہوگا سائیڈ بائی سائیڈ وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا، اور اس کے علاوہ جو کارروائی ہے قومی اسمبلی اور سینٹ کی وہ لائیو بھی چینل کے اوپر موجود ہوگی، تاکہ لوگ جو اس کو لائیو دیکھنا چاہتے ہیں وہ دیکھ سکیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔